मेराज दरअसल क्या है? नबी मुकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूं अल्लाह पाक ने जिहड़े मोजज़ात अता फरमाए उन्हां मोजज़िਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ एक अजीम मोजज़े ਦਾ नाम मेराज है। सुभान अल्लाह। ਇਹਦਾ लफ्ज़ी माना आसान माना हुंदा है बुलंदी। नबी मुकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूं अल्लाह पाक ने मस्जिद हराम तो लैके मस्जिद अक्सा तक, मस्जिद अक्सा तो लैके सिदरतुल मुंतहा और सिदरतुल मुंतहा तो ला मकाना जिथों तक अल्लाह ने चाहा है सारी चीज दी सैर करवाई है। इस चीज का नाम है मेराज। तवज्जो है सब हज़रात दी। लेकिन चूंकि इत्थे उलमा भी मौजूद हैं तो मैं इत्थे इब्तदा दे अंदर तुहानू बात अर्ज करा कि नबी पाक दी मेराज क्या चीज है। ये बड़ा खास नुकता और पॉइंट है, इनू याद रखना है। बाज़ लोग आते हैं कि नबी पाक अलैहिस्सलाम आप मस्जिद हराम तो मस्जिद अक्सा गए तो आप दी ये मेराज है। मैं कह ये मेराज हुजूर दी नहीं बल्कि मस्जिद अक्सा दी मेराज है। मेरे जुमले में अगर समझने की कोशिश करो तो ये मस्जिद अक्सा दी मेराज है कि हुजूर जलवागर हो गए। अच्छा, उत्थे सारे नबियां ने वेख्या है, नबी पाक अलैहिस्सलाम इमाम बने और सारे मुक्तदी बने। ये उन्हां नबियां दी भी मेराज है। समझ आ रही? उथों आप पहले आसमान ते गए, दूसरे ते, तीसरे ते, चौथे ते, पंजवें ते, छेवें ते, सतवें ते। ते ये जिहड़ा नबी पाक गए ना, ये हुजूर दी मेराज ये नहीं है, ये तो सफर मेराज है। मेराज तो होर शै है। जदों पहले आसमान ते गए तो पहले आसमान दी मेराज हो गई, दूसरे ते गए तो दूसरे दी हो गई। तवज्जो है सारे भाइयों दी? कोई नहीं है। ये जिथे जिथे मेरे आका गए ना उस चीज दी मेराज हो गई। सिदरत गए तो सिदरत दी मेराज हो गई। समझ आ रही ना? जन्नत गए तो जन्नत दी मेराज हो गई। नबी पाक अलैहिस्सलाम जिथे गए ओदी मेराज हो गई। ते सवाल पैदा होता भी मौलाना फिर नबी पाक दी मेराज क्या है? इस जुमले नूं सुन के हर ईमान वाले दा दिल खुश हो जाता है और चेहरा फुला गुलाब दे फुल वर्गा बन जाता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी मेराज दा ये सफर जरूर है, पर हुजूर दी मेराज पता क्या है? उस रात अल्लाह दा दीदार करना बगैर किसी पर्दे तो सिर दियां अखां दे नाल, ए मुस्तफा दी मेराज है। सुभान अल्लाह। समझ आ रही है मेरे प्यारे भाइयों? गिरामी कदर हज़रात, ये है ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी मेराज। वगरना अगर ये चीज ना होवे ते बाकी सहरां ये ते पहले कई नबियां नूं भी होईयां। वकज़ालिका नुरी इब्राहीम मलकूत समावाति वल अर्दि वल यकून मिनल मूकिनीन। ये सहरां ते अल्लाह पाक ने हजरत इब्राहीम पाक नूं भी करवाइयां ते फिर ते ओदे नाल रल गए। ना ना, ये सारा सफर जरूर है। जिथे जिथे मेरे आका तशरीफ लेके गए उस शहर दी मेराज हो गई। लेकिन मेरे नबी दी मेराज क्या है कि अपने रब दा दीदार फरमाया। तवज्जो है ना मेरे प्यारे भाइयों दी? इस बात को अपने ज़हन दे अंदर रखो क्योंकि अकीदा अहले सुन्नत ही है। हाँ, और मैं इब्तदा दे अंदर एक बात भी अर्ज कर देवां कि बाज लोग इसका इनकार कर दें कि नहीं रब को नहीं देखा। मैं कहा अच्छा रब नूं नहीं देखा तो फिर क्यों नहीं देखा? दलील क्या है? आखिर जी कायदियां किताबां दे अंदर मौजूद है। शरा कायदे नस्फी और दीगर जितनियां किताबां ने भाई अल्लाह पाक के वास्ते तायुन ये नहीं हो सकता। मतलब जिहद दा और आजादा ये तायुन नहीं किया जा सकता। अल्लाह ताला सम तो पाक है, जिहद तो पाक है, जिस्म जिस्मानियात तो पाक है। तो फिर जेदी सिमत कोई नहीं, जिहद कोई नहीं, उन्होंने वेख कैसे सकता है कोई बंदा? उन्होंने ये दलील है। लेकिन मैं इत्थे एक सादा बात करना चाहना, एक गल सुन के भी तुहानू मजा आएगा। मैं कहा यार अच्छा छड़ दे कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ते इनू नहीं वेख सकते। ठीक है, मान लिया कि जिहद नहीं है, तायुन नहीं है, समत नहीं है, नहीं वेख सकते, जिस्म जिस्मानियात नहीं। एक गल दा मैनू जवाब दे। अगे पूछो, मैं कहा जन्नत दे अंदर जाके अल्लाह ने फरमाया ना कि मैं जन्नतियां नू दीदार कराउणा है। तवज्जो नहीं फरमा रहे आप? अकीदा अहले सुन्नत है ना, जन्नतियां नू दीदार होना है। आखिर जी बिल्कुल इत्थे होना है। तो मैं क्या फिर जन्नत के अंदर किवें दीदार करेगा जदों तायुन नहीं, तो जदों समत नहीं, जिहद नहीं, जिस्मो जिस्मानियात नहीं, तो फिर मैनू ईमान दे नाल दस ना कि फिर जन्नत के अंदर जाके तू की वेखना है? आखिर यार ओथे अल्लाह दी शान है, वो जो विखावे। मैं क्या हुण मेरी भी सुन ले, जेड़ी तैनू ओथे जो विखाउणा है ना, अल्लाह ने मेराज रात अपने हबीब नूं वो विखा छड़िया। गिरामी कदर हज़रात, इस बात को समझने की कोशिश करो कि ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भाई जन्नत के अंदर जाके दीदार करना कि नहीं करना? ईमान वालियां ने उत्थे कोई शय ते वेखनी है कि बिल्कुल अल्लाह अपनी शयाने शान दीदार करवाएगा। मैंने कहा जेड़ा तैनू दीदार कराना ना जन्नत विच, अल्लाह ने मेराज रात अपने हबीब नूं पहले ही करवा छड़िया। समझ आ रही है मेरी बात? इस बात को समझो। अच्छा, फिर एक और तबका है इस दे अंदर। उसने किया क्या? वो आते ने जी मेराज इस रात जी हुई ना नबी पाक नूं, नबी पाक अलैहिस्सलाम गए जरूर ने, पर उत्थे जाके वेख्या जिब्राइल नूं है अलैहिस्सलाम। हजरत जिब्राइल नूं असली सूरत और शक्ल दे अंदर वेख्या। मैं कहा भाई यार ये बात तो मेरी समझ में तो नहीं आती। आखिर वो कैसे?
मैं क्या भाईजान गुजारिश है वे ये वो जिब्राइल अमीन नहीं हजरत अम्मा आयशा सिद्दीका तो ये ताहिरा हदीस रिवायत फरमा दिया ये समझ आवे था फरमाया कि एक मरतबा जिब्राइल अमीन आका अलैहिस्सलाम दी खिदमत अक़दस के अंदर तशरीफ फरमा सन ते हुजूर ने खुद सवाल फरमाया ए जिब्राइल ए दस तू जो सारी मखलूक वेखी है अव्वलीन व आखिरीन अर्श वाले फर्श वाले कोई साडे वर्गा भी वेखे समझ आ रही ना कोई साडे वर्गा भी वेखे ते हुन जरा जवाब सुनना जिब्राइल अमीन आदे ने क़ल्लबतु मशारिकल अर्द व मगारिबहा फलम अजिदु रजुलन अफदल मिन मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्राइल अमीन आदे ने आका मैं कायनात नु उलट पलट के वेखिया पर जैसा रब ने तुहानू बनाया बहोर किसी नू वेखिया ही कोई नहीं है ऐसा ओ जिब्राइल अमीन जेदे बारे लोग कहते हैं कि उन्होंने वेखण गए वो खुद आते ने आका जैसे तुसी हो ना नहीं तवज्जो फरमा रहे वैसा तो है ही कोई नहीं तो ये कैसे कह दिया कि वो जिब्राइल को देखने गए थे समझ आई ना इसको खुदा वास्ते समझने की कोशिश करो ये अगर समझते बैठे हो गिरामी कदर हज़रात इस वास्ते साडी समझ च गल आउंदी कोई नहीं बस जिब्राइल नू देखना इतना लंबा सफर हालांकि अगर मुहद्दिसीन कराम नू पढ़िया जाए ये उलमाए अहले सुन्नत और मुहद्दिसीन उन्हें लिखा है आपको पता है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम दी बारगाह दे अंदर जिब्राइल अमीन कितनी बारी आए ये कोई मुफ्ती यार खनैमी नु पढ़े शेख मौक़िक़ नु पढ़े अल्लामा इब्ने हजर अस्क़लानी नु पढ़े ते फिर सवाद आवे सुन के वेख्या तुम्हारा चेहरा फुल्ला तरह खिल जाएगा जिब्राइल अमीन मेरे नबी दी बारगाह दे अंदर 24,000 मरतबा आए ने जनाब तवज्जो नहीं फरमा रहे मैं क्या कह रहा हूं कितनी मरतबा आए हैं 24,000 मरतबा अच्छा यार पहली बात है जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम दी जिम्मेदारी क्या सी वो तो वही लैके आंदे सन ना बोलो तो सही ना वही लैके आंदे सन ना अच्छा वही लैके आनी है तो कुरान मजीद सारा वही है बिल्कुल ठीक है अगर एक आयत नूं एक बारी भी लैके आन तो कमो बेश 6,666 आयातां ने तो जिब्राइल नूं चाहिए 6,500 बारी आउंदा हालांकि बस औकात सूरत पूरी आई बस औकात रकू आया बस औकात 10 आयातां आईयां इस हिसाब नाल ते सारा 2,500 बारी बनता है यार झटके लोग बैठे हो हिसाब करके दसदा पिया जिब्राइल अगर 1 बाय 1 एक आयत लेके आंदा तो कितने मरतबा बनना सी 6,500 मरतबा ते 6 दूनी 12 6 त्रियों 18 ते 6 चौकड़िया 26 तो जो नहीं फरमाई अल्लामा गफूरी साहब सोचने की बात है भाई अगर जिसको समझ आ रही है मुझे मौका ना दी आप खुद बोले ना अच्छा ये वाकया मेराज एक ऐसा वाकया है जुमला सुन के हुण जेड़ा चुप रहा ओदी मर्जी है मैं तुहानू कह रहा ना कि सुभान अल्लाह को ये वाकया मेराज वो है जिन्हों बयान करने तो पहले रब ने खुद फरमाया सुभान अल्लाह दी अल्लाह ने खुद सुभान अल्लाह फरमाया है जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम कितनी मरतबा आए सारे मेरे नाल टुरो जरा कितनी मरतबा 24,000 मरतबा भाई अगर वही लैके आए एक आयत एक बारी भी होवे तो 6,500 मरतबा तो 24,000 बारी लैंड किया है ये बड़ी तवज्जो तलब बात है अब अगर काश के आपको ये समझ आ जाए जुमला गिरामी कदर हज़रात उलमा फरमाते ने दरअसल जिब्राइल दसना ये चाहता है कि जनाब जेड़ी चस हुजूर दे कोल है ना किसी और जगह ते कोई नहीं है ओदा दिल ही नहीं लगता वो बार बार नबी दी बारगाह दे अंदर तशरीफ लेके आ जाता है जनाब उलमा ने ये मुहब्बत आला आरफाना नुक्ता लिखे है कि वो बार बार मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी खिदमत अक़दस के अंदर हाजिरी देंदा है समझ आ रही है तो इहो वजह है ना दुनिया का कोई पानी बंदा पी लवे प्यास बुझ जाती है किसी किस्म की प्यास होवे वो बंदे दी बुझ जाती है वो चीज करन दे नाल भुख है रोटी खा लो बंदे दी भुख मुक जाती है प्यास है मुक जाती है इसे तरह ना लेकिन मदीना वेखण दी ऐसी प्यास है बंदा जितना ज्यादा वेखा जाता उतना ज्यादा प्यास बढ़ती चली जाती है समझ आ रही है हुजूर दी बारगाह ही इतनी अजीम है इस वास्ते जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम मेरे नबी दी बारगाह 24,000 मरतबा है तो जेड़ा 24,000 बारी आवे ओनू वेखण वास्ते मुड़ इतना सफर बनता है आप तवज्जो नहीं फरमा रहे मैं क्या कह रहा हूं इस बात को समझने की कोशिश करो हैं ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्राइल नू वेखण वास्ते नहीं गए तवज्जो नहीं फरमा रहे ना मैं क्या कह रहा हूं इस बात को आप समझने की कोशिश करें ये चूंकि अहले सुन्नत का स्टेज है और यहां से ये अकीदे की बात सुनना जरूरी है समझ आ रही है गिरामी कदर हजरात और फिर अगली बात कुरान मजीद बुरहान रशीद दी आयत अगर वेख्या जावे ना तो बतौर इशारत उसके अंदर एक बात मौजूद है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वेख्या है वो किस तरह जदों नबी पाक अलैहि सलाम ने वेख्या ना अल्लाह पाक दा दीदार फरमाया अल्लाह ने खुद उस वेखण दी तारीफ फरमाई है उस वेखण दी तारीफ फरमाई है किस तरह माज़ा गल बसर व मा तगा हाय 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 फरमाया जब मेरे हबीब की मैं तफसीरी तर्जमा कर रहा मेरे हबीब की आंख ने देखा ना
تو نہ وہ آنکھ حد سے بڑی, نہیں سمجھ آئی میں کی کہہ رہا ہوں, ما زاغ البصر وما طغى, نہ حد سے بڑی اور نہ دیکھنے میں کوئی کسر چھوڑی. میں تفسیری ترجمہ کر رہا ہوں, یعنی پنجابی دا دساں بھی حبیبہ سونیا انج ویکھے جی میں ویکھن دا حق ہوندا ہے. تے میں کہہ دی اگر ویکھیا نہیں سی تے رب کہہ دے ویکھن دیا تعریفاں پیا کردا ہے. ہائے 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 ہائے, اہل سنت کے احباب ذرا جاگ کے بیٹھو میں کیا کہہ رہا ہوں. بھئی اگر ویکھیا نہیں تو کہہ دے ویکھن دیا رب تعریفاں فرما رہا ہے. اور پھر اگلی بات, ما کذب الفؤاد ما رأى, اس آیت دا ذرا تفسیری ترجمہ سنو. فرمایا جو آنکھ نے دیکھا نا دل نے اس کی تصدیق کی اور جھٹلایا نہیں. ایدہ کیا مطلب ہے سن لو. نبی پاک علیہ السلام نے جسمانی ایک معراج ہوئی ہے جہاں ذکر ہے جس سے لوگ اختلاف کر دینے. روحانی طور تے تاجدار مدینہ نو علماء فرما دینے 34 مرتبہ معراج ہوئی ہے جناب. کتنی مرتبہ ہوئی ہے؟ 34 مرتبہ. اچھا 34 مرتبہ نبی پاک نے روحانی طور تے معراج کی تھی ہے, رب دا دیدار فرمایا ہے 34 مرتبہ. یہ تو ہوئے جنہا شمار ہے, ورنہ 34-33 تو ساڑھے واسطے نے, انہاں دے واسطے کیا ہے جناب؟ واہ بھائی واہ, 34-33 تو تیرے میرے واسطے نے نا, انہاں دے واسطے کیا ہے؟ بس اوتھے تو پھر وہ گل آ جاندی نے ہیک کے جنہا ہیک کو ڈو کر جانے کافر تے مشرک تھے. ان کو یہ مولانا صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ میں کہے پوچھ رہی تھے خواجہ صاحب سلیمان تونس بھی پٹھانو جا کے پوچھ, پیر پٹھانو. یہ ہمارا بھی عقیدہ ہے, ذاتیں دو ہے پر گل دوان دی ایک ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ تعظیم ایک ہے, دربار ایک ہے, عزت ایک جیسی ہے, حکم ایک جیسا ہے, اطاعت ایک جیسی ہے. اب آئیے جو میں بات آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں, اگر گل ثواب دے رہی ہے تو مڑ بھولنا چاہیے ایسانو ہے. گرامی قدر حضرات, نبی رحمت شفیع امت صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے 34 مرتبہ روحانی طور سے معراج نصیب ہوئی ہے. تو آپ دیدار کر دے رہے, خواب دے اندر کر دے رہے. 35ویں مرتبہ جدو معراج دی رات آقا علیہ السلام گئے نا تے اکھیں دے نال دیدار فرمایا اپنے رب دا, اکھیں دے نال جاگ دیا ہویا. تے ایس دل چو پتہ کی آواز آئی ہے؟ دل نے یوں آکھیا ہے حبیب سونے دیوں پیاریوں اکھیوں جو ویدھی پئیوں اوہ میں ویکھی رکھیا ہے اوہ ہے. یہ دا مطلب ہے 34 مرتبہ روحانی طور تے پہلے دکھا کے 35 مرتبہ دل نے پھر تصدیق کی تھی ہے. جو نظارہ پہلے دیکھتے تھے یہ اب وہی ہے. تو میں کہتا مطلب پہلے عالم خواب وچ ویکھیا ہے تے ہن عالم بیداری دے اندر اللہ پاک دا دیدار نصیب ہویا ہے. ورنہ اس آئے ما کذب الفؤاد ما رأى, ایدہ پھر ترجمہ کی بنے گا؟ کوئی سانو سمجھا دے وے جناب. ایدہ ایو ترجمہ بندا ہے کہ جس نظارے کو آپ دیکھتے رہے نا عالم نیند میں, عالم خواب میں, وہ نظارہ آج آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے. دل نے آکھیا اکھیوں جو ویکھیا صحیح ویکھیا, میں بھی تواڈے نال ہاں. سمجھ آ رہی ہے؟ یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے. تو یہ کہنا کہ یہ سب کچھ خواب میں تھا, خواب بھی اسی مننے آئے ایک واری نہیں 34 واری. اور یہ خواب بندہ 34 مننی بیٹھے آئے, پر یار ایک مرتبہ جاگتے ہوئے بھی تو ماننا یار میں کیا کہہ رہا ہوں. سمجھ آ رہی ہے؟ نہیں جی آسمانوں پر گئے تو کیسے گئے تو کیوں گئے. اور میں کہا یار جان دا تے مسئلہ ہی نہیں, تو قرآن تے غور نہیں کیتا کہ کیا ہوا ہے. میں نے کہا قرآن میں ہے سبحان الذی اسرا, پاک ہے وہ ذات جس نے سیر کروائی, جو لے گیا اپنے حبیب کو. نبی نے نہیں فرمایا میں گیا, رب نے فرمایا میں لے گیا. ہائے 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 ہائے, یہ تو آکھے ہی نہیں کہ میں گیا کہ کسی نے انکار دی گنجائش رہ جائے. رب تبارک و تعالی اس بات کے قادر ہے کیوں لے جا سکتا ہے آخر جیا. تو میں کہا پھر رب دی مان لے لگیا ہی رب ہے. حبیب نے تو خود فرمائے نہیں کہ میں گیا, اللہ فرماندہ ہے میں لے گیا. ہم بغیر سبحان اللہ کے بھی تقریر کر سکتے ہیں, میں آپ کو صحیح کہہ رہا ہوں. بعد چاہ دن استاد جی تقریر سونے کی تھی, چاس نہیں آئی تو سانو ہلایا ہی نہیں, سانو کچھ آکھیا ہی نہیں. اس لیے ہم تھوڑا سا آپ کو جگاتے ہیں. ورنہ میرے مرشد کامل میرے شیخ طریقت حضرت علامہ پیر محمد الیاس اتار قادری رضوی دامت برکات ملالیہ مدنی چینل اللہ بابا ہے, میرا ماہی میرا لجپال میرا کریم, جنہاں دے ٹکڑے کھا کے میں یہی تھوتایا پڑے ہیں. تو آپ کا تو یہ مزاج ہی نہیں ہے, اے مزاج ساڈا بنیا تو اڈی وجہ تو کہ ہون یہ مزاج بنایا نہیں تو مو رال کے ٹرو ساڈے نال مڑ پیار دے نال. توجہ ہے پیارے بھائیوں کی جناب. تو تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے یہ جاگتے ہوئے عالم بیداری میں اپنے رب کا دیدار فرمایا ہے. اور یہی عقیدہ اہل سنت ہے اور امت کا عقیدہ یہی ہے. سمجھ آ رہی ہے نا گرامی قدر حضرات؟ ہون آ جاؤ اگلی بات میں جناب دی خدمت دے اندر. اے عقیدے دیاں گلاں یاد رکھنا ضروری نے نا.
اگلی بات بھی بڑی توجہ طلب ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب نو معراج کروائی ہے. وہ تو جناب صرف ہے اتھو لے کے مسجد اقصیٰ تک. تو میں نے کہا والنجم اذا ہوا پوری صورت پڑھ کھاں کتھوں تک گئے نے تو کانا کعبہ قوسین دا کی مطلب ہے؟ نہیں سمجھ آئی میری بات ہے. کانا کعبہ قوسین دا کی مطلب ہے؟ او ادنا دا کی مطلب ہے؟ دنا فتح اللہ دا کی مطلب ہے؟ اگر انہوں پڑھنا میں آنا من سے مزاج ہو کے کوئی پڑھے تو اس بات دا انکار کیتے بغیر وہ رہ ہی نہیں سکتا کہ یار جیڑا معراج نہیں مندہ وہ جھوٹا ہے. اس گلتے تے نبی دی معراج زمینی بھی ثابت ہے تے آسمانی بھی ثابت ہے.